शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। सुबह के 6:41 6:41 हुए हैं गुरु जी महाराज। सुबह का अमृत वेले का शुक्राना सत्संग करने की अनुमति दीजिए। अगर मुझसे आपकी कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा करना। सभी संगत परिवार से मैं क्षमा चाहती हूँ। गुरु जी आपके चरणों में मेरा अनंत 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 कोटि नमन। गुरु जी अनंत कोटि नमन। थोड़ी देर बारिश रोकी गुरु जी, शुक्राना करना है मुझे। बारिश आ रही है गुरु जी। कल का ही शुक्राना सत्संग है। कल आपने मुझे ये बताया कि जैसा सोचोगे वैसा होगा। अगर तुमने गलत सोच ली संगत जी तो गुरु जी वही तथास्तु कर देंगे। इसलिए अपनी सोच को पॉजिटिव रखो उसमें क्योंकि हमारे साथ गलत चीज़ें भी बहुत सी हुई तो हमारे दिल में बार बार ख्याल आता है, तो हम कहीं ना कहीं सोच लेते हैं। तो गुरु जी प्लीज़ कृपा करके हर समय में पॉजिटिव रहूं, हर समय में अच्छा सोचूं। ऐसी कृपा करो गुरु जी, मेहर करो। और ये शुक्राना सत्संग सुनवाया उसके लिए भी आपका शुक्राना है गुरु जी। आपने कल फिर से मेरी और मेरे बेटे की, पति अंकल की, बेटी की, सबकी परेशानी को, सबकी लाइफ को नई जिंदगी दी है। उसका बेअनंत शुक्राना गुरु जी, बेअनंत शुक्राना गुरु जी। कितना शुक्राना करूं गुरु जी। फिर से आपने हमारे कष्टों को अपने ऊपर लिया गुरु जी। उसका बेअनंत शुक्राना गुरु जी। का कल मैसेज था कि मैंने फिर से तेरा कष्ट अपने ऊपर ले लिया, तो बेअनंत शुक्राना गुरु जी। हम कैसे ये शुक्राना करें गुरु जी। आप कितना कष्ट हमारे लिए झेल रहे हैं गुरु जी। क्षमा करना गुरु जी, लेकिन फिर भी हम आपकी कसौटी पर खरे नहीं उतरते, अमृत वेला नहीं करते हैं क्या गुरु जी। प्लीज़ अमृत वेला बख्शो गुरु जी। अभी आज उठा के आपने जप करवा लिया, उसका शुक्राना है गुरु जी। जितना भी जप करवा लिया आपने उसका बेअनंत शुक्राना। शुक्राना आपके चरणों में समर्पित है गुरु जी महाराज। आप ही करता, आप ही करविता हैं गुरु जी। हाँ संगत जी, कल जो मैं बोल रही थी कि शिव पुराण परसों रात को मैं पढ़ रही थी तो एक बटरफ्लाई जैसी, मतलब वो क्या बोलते उसको मेरे को नहीं मालूम, पर छोटी सी थी, ब्राउन भूरे से कलर की, ग्रे और भूरा कलर ऐसा। तो संगत जी अभी मैं जब सोफे से उठी जब करके बाहर आने के लिए, तो वो मेरे पैर के नीचे यानी दरवाजे के पास में नीचे थी, मरी हुई पड़ी है संगत जी। और गुरु जी महाराज दिखाए मेरे को। वो कल मैसेज था, हमने कष्ट काटे तेरा, तो बेअनंत शुक्राना गुरु जी। कितने कष्ट काट रहे हैं, नई जान बख्श रहे हैं, उसका बेअनंत शुक्राना गुरु जी। और संगत जी कल गुरु जी महाराज ने यही बोले कि तुम सोच तुम्हारी अच्छी होना चाहिए, जो भी परिस्थिति आए पर हमको खराब नहीं सोचना है। जो हुआ उसको भूलना है, नया अच्छे अच्छे सपने देखना है, अच्छा अच्छा सोचना है। तो उसके लिए बेअनंत शुक्राना गुरु जी। शुक्राना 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 गुरु जी। हर क्षण हर पल में आपके साथ रहूं, बस यही अपनी कृपा बनाए रखना गुरु जी। गुरु जी का एक संदेश ये भी है संगत जी कि हम ना जाने कब कौन सी गलती कर बैठे, हमें पता नहीं रहता है। हम तो बच्चे ही हैं, अभी भी चलना सीख रहे हैं। और ये हमारी जवान गुरुजी बोलते तेरी वाणी कड़वी है, वाणी को सुधार। तू अच्छा करती है लेकिन शब्द ऐसे बोल देती है कि सामने वाले का दिल दुख जाता, तेरे कर्म खराब हो जाते हैं। तो बेहद शुक्राना गुरुजी, इतने नज़दीक से एक एक चीज़ को बताने का शुक्राना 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 गुरुजी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना, बार बार शुक्राना गुरुजी। और गुरुजी ने ये भी बोले हैं कि जब हम शुक्राना करते हैं, तो शुक्राना गुरुजी इसलिए करने को बोलते हैं कि जो हमारे गलत कर्म होते हैं तो उससे हमारा यानी परेशानी ख़त्म हो जाती है शुक्राना करने से, सुबह सुबह शुक्राना करने से। तो जो हमारे किसी भी अगर हमसे कुछ गलती हो जाती है ना, तो शुक्राना सत्संग हमें बचा लेता है संगत जी। तो बेअनंत शुक्राना गुरुजी। बार बार इसलिए बोल रहे थे तेरे कर्म माड़े हैं, तो शुक्राना जितना करेगी बच जाएगी। तो बेअनंत शुक्राना गुरुजी, इतनी सारी बातें डिटेल में बताने के लिए छोटे छोटे मैसेज के द्वारा बेअनंत शुक्राना करती हूँ गुरुजी। हाँ संगत जी, मेरे यहाँ का एक टिफ़िन ना मेरे फ्रेंड अंकल के यहाँ गया है 2 महीने से, तो मैंने लेकर नहीं आई हूँ उसको, ना उन्होंने भेजा है, मेरे को ही जाना पड़ेगा, मैंने बोल दिया था। तो गुरुजी को पता है, गुरुजी बोल रहे वो बर्तन लेकर आ तेरे पड़ोसी से, वहाँ लक्ष्मी माता नाराज़ हो जाएगी। अपने घर का बर्तन जल्दी अपने घर में ही लेकर आना चाहिए, किसी को दिए तो ऐसा छोड़ना नहीं चाहिए किसी के घर में। तो बेअनंत शुक्राना गुरुजी। वो बहुत दूर रहते हैं यहाँ से, पर मैं इनको बोलती हूँ जाना नहीं हुआ तो किसी से बुलवा लेंगे। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना शुक्राना गुरुजी को सब कुछ मालूम है संगत जी। हमारे घर में कहाँ क्या हो रहा है, क्या ले रहा है, क्या दे रहा है, क्या रखा, क्या कौन क्या कर रहा,
A to Z چیزیں معلوم ہے. بے انن شکرانہ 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 گرو جی. میں تو بھول ہی نہیں تھی پر یاد بھی نہیں تھا مجھے سنگت جی. معلوم ہے کہ ادھر دیا ہے لے کر آنا ہے پر کئی بار بھول بھی جاتے ہیں پر گرو جی کو ایک ایک بات یاد ہے ہمارے لیے کیا کروانا ہے. بے انن شکرانہ گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ گرو جی. شکرانہ شکرانہ گرو جی. بول رہے ہیں بس تیرے بچے کا سب اچھا ہونے والا ہے اس کے لیے بھی شکرانہ گرو جی. اچھے اچھے ستسنگ سنوا رہے ہیں. اتنے سارے کشٹ کاٹے گرو جی مہاراج. نہ جانے میرے پر کون کون سی وپتا آن کھڑی ہوتی. ان سب لمحوں سے آپ نے بچایا اس کا شکرانہ گرو جی. ہر نگیٹو چیز سے آپ بچاتے ہوئے ہمارے کشٹوں کو کاٹتے ہوئے جیسے پھولوں جیسے لے کے جا رہے ہیں گرو جی. اس کا بے انن شکرانہ. سارے کشٹ اپنے اوپر لے رہے گرو جی. کتنا تکلیف کتنے دکھ بھوگ رہے گرو جی مہاراج. اس کے لیے میں چھما چاہتی ہوں. میرے ماڑے کرم دوبارہ ایسے کرم نہ ہو بس یہی میں کوشش کروں گی گرو جی تاکہ آپ کو تکلیف نہ دے سکوں گرو جی. لیکن ہم تو بچے ہیں. ہم ہر چھن ہر پل آپ کے لیے کچھ نہ کچھ مصیبت کچھ نہ کچھ پریشانی کھڑی کر دیتے ہیں گرو جی مہاراج. اور آپ ہمیں اسے ہلکے پھلکے میں نکال دے رہے ہیں اور اسی میں ہم روتے گاتے رہتے بھی لگتے رہتے کہ ارے ایسا ہو گیا ارے ویسا ہو گیا. ارے اس سے بھی بہت بڑا کچھ ہو جاتا تھا گرو جی اگر ویسا نہیں کرتے تو. یہ سوچیے سنگت جی جو بھی پریشانی ہے یہ ہمیشہ دھیان میں رکھیے کہ جو بھی پریشانی آ رہی ہے وہ بہت چھوٹی آ رہی ہے. چاہے کتنے بڑا دکھ آ رہا ہو سکتا ہے اس سے کہیں 100 گنا بڑا دکھ ہم پر آنے والا ہو اور گرو جی نے اتنا چھوٹے سے میں کاٹ دی. تو کبھی بھی اس کو پازیٹیو وے میں لیجیے. جو بھی کچھ ہوتا ہے ہمارے ساتھ تو بے انن شکرانہ شکرانہ شکرانہ. گرو جی کبھی بھی ہمارا برا نہیں کریں گے. وہ ہر چھن ہمارے لیے پرتنشیل رہتے ہیں. ہر چھن منتر جاپ کرتے رہتے ہیں. گرو جی بولتے تیرا منتر جاپ چل رہا ہے کڑیے اموشیہ کے دن دیا ضرور لگانا. ابھی وہ آ رہی سنگت جی اموسیا 22 تاریخ کی. تو چومکھی دیا لگانا ہے شیو لنگ پہ اور پیپل میں شام میں جا کے دیا لگانا ہے. ایسا گرو جی کا میسج ہے. شکرانہ گرو جی. بے انن شکرانہ منتر جاپ کرنا ہے. شکرانہ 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 گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ. بار بار شکرانہ. جتنا شکرانہ کروں اتنا کم گرو جی. مندر لے کے جا رہے ہیں اس کا شکرانہ ہے. اچھا کھانا اچھا کپڑا اچھا سب کچھ دے رہے ہیں اس کا شکرانہ ہے. ہمارے من میں کوئی وچار بھی آتا ہے نا سنگت جی تو گرو جی کو پتہ چل جاتا ہے کیونکہ وہ تھاٹ بھی گرو جی ہی ہیں. گرو جی ہر چھن ہر پل ہر جگہ ہر کہیں ہر سب کہیں گرو جی ہیں گرو جی ہیں گرو جی ہیں سنگت جی. یعنی ہم سوچ کچھ بھی آتے تو ہم سوچتے بھی نہیں ہیں اور وہ گرو جی کے من میں آ جاتی ہیں اور ہمارے کو میسج دے دیتے ہیں. ایک سیکنڈ بھی ہم سوچنے والے بھی ہوتے ہوں گے یا ہمارے کبھی خیال بھی آیا ہوگا تو وہ سب چیزیں بھی گرو جی نوٹس کر لیتے ہیں سنگت جی. سوچو ذرا وہی سکشم ہے ان سب چیزوں میں گرو جی کیونکہ وہ پرم پتا پرماتما ہے. وہ اس ساری دنیا کے رچیتا ہیں کیونکہ شیو بابا نے انہیں بھیجا ہے اور کوئی نہیں ہے. وہ شیو ہی ہیں شیو ہی ہیں. اپنی شکتیوں کو وہ ہمیں دکھائیں گے تو ہم تو وہ نہیں کر سکتے نا. ان کا اپنے حساب سے انوشاسن میں گرو جی مہاراج ہمیں دیتے ہیں کرواتے ہیں سکھلاتے ہیں اور اپنے انبھو ہونے کا احساس دلاتے ہیں. اس کا بے انن شکرانہ گرو جی. اتنے سارے انبھو دیے اتنا نزدیک لایا میرے کو اس کا بے انن شکرانہ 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 گرو جی. ہر چیز کا اتنا پیارا احساس دیے اس کا بے انن شکرانہ گرو جی. بے انن شکرانہ ہے سنگت جی. میرے کو 2-3 دن پہلے کی بات ہے بھول جاتی ہوں میں اسی سمے بتانا. تو میرے ماتھے میں نا کچن کا سیلف کھول کے رکھی میں نے اور کچھ سامان نکال رہی تھی کھانا بناتے سمے اور واپس مڑی وہ سیلف میں نے بند نہیں کری تو بہت زور سے میرے کو ماتھے میں وہ اس کی نوک لگی سنگت جی پلے کی. پر اتنی زور سے لگی تھی کہ ماتھے تو ٹھنک گئے تھے پر میں نے وہیں کی وہیں ہاتھ رکھ کے بس زیادہ بھی نہیں 3-4 بار گرو جی کا منتر لی. گرو جی سنبھالو. نہ پانی لگائی نہ ہلدی لگائی نہ کچھ نہیں لگائی بچ گیا خون نہیں آیا. گرو جی مہاراج آپ کو لاکھ لاکھ شکرانا ہے اور درد ختم ہوا سنگت جی. پر ابھی بھی ہاتھ لگاتی ہوں تو درد ہے وہاں پر نیل نہیں آیا ماتھے میں کچھ نہیں ہوا. تو بے انن شکرانہ. 3 دن ہو گئے ابھی بھی درد ہو رہا ہے سنگت جی. کتنی زور سے لگا تھا لیکن مجھے کچھ بھی تکلیف نہیں ہوئی. منتر جاپ کری گرو جی سنبھالو گرو جی دیکھو ایسا بولی اور درد کافی حد تک نیوٹرل ہو گیا نہیں کے برابر. تو بے انن شکرانہ گرو جی. اتنا ہمارے ہنگ سنگ رہنے کا ہر چھن ہر پل ہمارا دھیان رکھنے کا شکرانہ گرو جی. آپ بہت پیارے پیارے میسج دے رہے ہیں. یعنی میرے کو بولتے اب تو ڈرنا چھوڑ گرو جی. اس گھبراہٹ اس بے چینی اس ڈر کو پوری طرح نکالو. کافی حد تک نکل گیا ہے سنگت جی پر ابھی بھی نا بہت ڈر ہے کیونکہ یہ 30 سال کا ڈر ہے سنگت جی.
निकलने में तो वक्त लगेगा अभी गुरुजी महाराज से जुड़े हुए। बस वैसे तो बहुत दिन हुए हैं, लेकिन ऐसे 6-7 महीने हो रहे, 8 महीने बोलना चाहिए। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना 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 गुरुजी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना करती हूँ। हर चीज़ का, जो दिया उसका शुक्राना, जो नहीं दिया उसका भी शुक्राना, जो दुख आए उनका भी शुक्राना है गुरुजी, ताकि मैं आपके नज़दीक आ सके, हमारे कर्म कट सके, उसका भी शुक्राना है गुरुजी। बेअनन शुक्राना करती है बच्ची। बस मेरी बहन आपने बहुत अच्छी दी है, दिल से याद करती है, दिल से दुआ करती है। बोल रहे गुरुजी सही बात है गुरुजी, हमारे रिश्ते बहुत दूर हो गए हैं, लेकिन आप बोल रहे हैं सबे रहते सब चीज़ ठीक हो जाएगी, तो चिंता मत कर। तो बेअनन शुक्राना, शुक्राना गुरुजी। हर क्षण हर पल का शुक्राना है, बार बार शुक्राना है गुरुजी। सारे रिश्ते अच्छे करने का शुक्राना है गुरुजी। इतनी प्यारी प्यारी सबके ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, उसका शुक्राना है। सबके कष्ट कटवा रहे हैं, उसका शुक्राना है गुरुजी। सबकी तरफ से शुक्राना है गुरुजी। शिव पुराण पढ़वा के ले रहे हैं, उसका शुक्राना है गुरुजी। गुरुजी ने कल बहुत सारे मैसेज सुना है संगत जी। अभी आंखों के लिए तो रेगुलर आ रहा है, और सिस्ट के लिए भी आई आपने ये, पर मैं सुन नहीं पाई कल के सारे सत्संग, उसके लिए क्षमा चाहती हूँ गुरुजी। कैंसर के सुना ही रहे, ब्रेस्ट कैंसर के भी सुना ही रहे, हालांकि बीमारी निकाल दी गुरुजी ने। तो संगत जी 20 दिन में वो निशान गया, अभी हल्का हल्का है, कीमो जैसा करता है कोई वैसा कर दिया गुरुजी महाराज ने मेरा। तो धन्य है गुरुजी, आपकी माँ धन्य है। हाँ, लेकिन अभी पेट में है संगत जी, चुभन होती है। गुरुजी कह रहे डायरेक्ट कनेक्शन कर, वो सारी परेशानी भी खत्म हो जाएगी। तो आपका भाई है गुरुजी, मैं तो उठ गई, इतनी मेहर है आपकी, उसके लिए शुक्राना गुरुजी। शुक्राना शुक्राना शुक्राना, हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना है गुरुजी। जितना हम संगत जी मंत्र जाप करेंगे, उतना हमारा कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं तो मंत्र जाप रखो, कोई भी स्थिति हो, कोई भी परिस्थिति हो, सिर्फ मंत्र जाप मन में चलते रहना चाहिए, तो हम गुरुजी से कनेक्ट रहते हैं। तो गुरुजी हम देखते हैं कि अरे ये बच्चा कितना होने के बाद में भी हमसे कनेक्ट है। जी जरूरी नहीं कि आप रोज जितने उपाय बता रहे हो नहीं भी हुए तो गुरुजी संभाल लेते हैं। बहुत सारी चीज़ें मैं नहीं कर पाती हूँ, तो पर गुरुजी पे छोड़ देते हैं, छोड़ते आना चाहिए संगत जी। हमें सुख हो चाहे दुख हो, चाहे कुछ भी परिस्थिति हो, संगत जी जैसा है उससे हमें तभी हमारे पास सब शक्ति मिलेगी, जब हम गुरु की वाणी सुनेंगे, गुरु जी के वचन सुनेंगे और भजन सुनेंगे। सत्संग तो सुनते ही हैं, लेकिन उसके साथ गुरुवाणी, भजन, जपजी साहिब, सुखमनी साहिब, चौपाई सा, ये सब जब तक हम नहीं सुनेंगे तो हमारे अंदर मतलब वो एनर्जी नहीं आती है। भक्ति भी आना चाहिए, शक्ति भी रहना चाहिए, और भक्ति दोनों का संगम रहना चाहिए संगत जी। तो अपने मन को पॉजिटिव रखे, हमें बस गुरु जी महाराज के जो भी वचन है वो उनको ध्यान में रखते हुए अपनी ज़िंदगी को अग्रसर करना है। कल गुरु जी ने ये भी बोला है, शादी के भी बहुत सारे सत्संग सुनवा है, सादगी से शादी होना चाहिए, दिखावा नहीं करना चाहिए। गुरु जी महाराज आपने बिटिया की शादी बहुत सादगी से और बहुत अच्छी कराई है, बहुत रॉयल शादी करा दी गुरु जी आपने। हमने तो सोचे भी नहीं थे, ना हम करने की हमारी औकात थी, ना हम कर सकते थे गुरु जी। बस अब बेटी की शादी आप जानो, ना हमारा कोई रिश्तेदार था संगत जी, हमारे पास कुछ नहीं था, कुछ नहीं, पर गुरुजी महाराज ने ऐसी बिना रिश्तेदारों के भी ऐसी धूम की शादी करा दी कि हम दुनिया देखती रहेगी संगत जी। उसका आज तहे दिल से बेहद शुक्राना करती हूँ गुरुजी। बस बेटी की भी शादी आप वैसे ही करा दो गुरुजी, आप जानो आपका बच्चा है वो आपका ना पोता ना तो जो भी है आपका है गुरुजी। मैं देखने मात्र की आपने माँ बना दी, बस उतना ही मेरा रिश्ता, असली माँ, दादी, दादा, ईश्वर, परब्रह्म सब कुछ आप हो बाबा, आप हो, आप ही उसके नानू हो बाबा। कृपा करो उस बच्चे पे, उसको बहुत दुख झेला है गुरुजी, उसके दुखों को कम करो गुरुजी। आपको मुझसे ज़्यादा मालूम है गुरुजी, आप हर क्षण हर पल उसके साथ है, उसका बेअनंत शुक्राना गुरुजी। आप है इसीलिए मैं इतनी हिम्मत करके उससे बिना बात करे रह पाई, नहीं तो संगत जी मेरे हस्बैंड भगाते थे, जाओ अभी बेंगलुरु जाओ, जल्दी से देखो क्या हो रहा है, बेचैन हो जाते थे संगत जी। अभी लेकिन गुरुजी ने इतना पीस, इतनी शांति दे दी घर में कि सब हो रहा है, चल रहा है, गुरुजी देख रहे हैं, कर रहे हैं। मन नहीं हमें घबराता नहीं है, कोई भी विकट परिस्थिति है मन परेशान नहीं है, उसका बेअनंत शुक्राना गुरुजी, क्योंकि गुरुजी ने कर्म काट रहे हैं, जो आगे है वो सब रास्ते बना रहे हैं, हमें बताते जा रहे हैं। तो यानी ऐसा गुरु कहाँ मिलेगा संगत जी, हमें कहीं नहीं मिल सकता, पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिल सकता संगत जी। इतने प्यारे गुरु जी,
بے انن شکرانہ گرو جی، جس لمحے میں آپ نے میرا ہاتھ پکڑا اس لمحے کا بھی بار بار شکرانہ، تہہ دل سے شکرانہ ہے گرو جی مہاراج۔ ہر چھن ہر پل ہر لمحے آپ کا بار بار شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے گرو جی۔ بس آپ بیٹے کی اور اپنی ایک اور بٹیا کو لا لیجیے، پیاری پیاری آپ بول رہے ہیں بہت اچھی رہی، جو بھی ہے گرو جی آپ دیکھیے، اب مجھے تو کچھ نہیں سمجھتا، آپ کی بچی تو بھلکڑ ہے، کچھ یاد بھی نہیں رہتا، اور وہ جلدی سے دماغ میں آتا بھی نہیں ہے، بیٹری بہت ڈاؤن ڈاؤن چلتی ہے۔ آپ کی بیٹی کی بیٹری چارج کرو گرو جی، اس کو تھوڑی تھوڑی یاد آتی ہے پر اس کو اچھے سے یاد آئے ہر چیز، ایسی کرپا کرو گرو جی۔ گرو جی بول رہے دیکھ بیٹا، تیرے سے ابھی گھر کے کام بھی نہیں سنبھل رہے نا، گرو جی کو سب پتہ ہے، آدھے کام کرتی ہوں آدھے چھوڑتی ہوں، تو بے انن شکرانہ گرو جی کو ہر چیز معلوم ہے۔ بول رہے تیرا گھر نہیں سنبھال رہا نا، تیرے سے صحیح میں سنگت جی میرے سے نہیں ہو رہا ہے گھر سنبھالنا، تو بے انن شکرانہ گرو جی کا، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ شکرانہ شکرانہ، جتنا چاہوں اتنا شکرانہ ہے گرو جی مہاراج کا۔ جیسی آپ کی مرضی گرو جی، جو آپ چاہتے ہیں جیسا کرواتے ہیں، مجھے اتنا بدھیمان بنائیے، سوجھ بوجھ والا بنائیے، شکتی انرجی خوب سارا کام کرنے کی شکتی میرے بچوں کو اور مجھے دیجیے گرو جی، سبھی انگ بچوں کو دیجیے، سبھی سنگت پریوار کو دیجیے گرو جی، بس ایسی کرپا بنائے رکھنا گرو جی۔ کبھی بھی آپ سے ایسا نہ ہو کہ آپ کے بغیر میں رہ پاؤں گرو جی، ایک چھن بھی میں آپ کے بغیر نہ رہوں، ایسی مہر کریے گرو جی۔ اتنا دیوانہ بنا دیا گرو جی آپ نے میرے کو، اتنا پیار کرتے ہیں گرو جی، اتنا پیار سنگت جی رونا آ جاتا ہے گرو جی کو پیار کے دیکھ کر، کسی نے نہیں دیا اتنا پیار، نرواچ پیار ہے، یعنی کسی چیز کا لالچ نہیں، ہم جب کریں نہیں کریں پر ہمارے گرو کا پیار ہمارے لیے سدیو بنا رہتا ہے، اس کا دل سے شکرانہ ہے گرو جی، شکرانہ ہے، بے انن شکرانہ ہے۔ رو پڑتی ہوں گرو جی آپ کے میسج پڑھ کے، ایسا لگتا ہے کہ گرو جی بولتے تو روئے مت کر، میرے آنکھوں میں پانی آ جاتا ہے سنگت جی۔ ایک دن میں کرشن بھگوان کی فوٹو نکالی تھی نا، بھگوان بھی رو رہے تھے، گرو جی چھما چاہتی ہوں گرو جی، ان کی فوٹو سے ہی لگ رہا تھا، ایسے لائن بنے تھے آنسوؤں کی، تو بے انن شکرانہ گرو جی، ایسا نہیں مجھے اچھا نہیں لگا، وہ بار بار بالکل چہرہ دھیان میں آ رہا ہے کرشن بھگوان کا، گرو جی چھما کرو گرو جی، ابھی دوبارہ نہیں روں گی، لیکن جو بھی آنسو آتے ہیں، جو بھی پانی بھر آتا ہے وہ آپ کے پریم کا پانی ہے گرو جی، دکھ کے آنسو تو 30 سال رو لی، اب تو یہ سکھ کے آنسو ہے، آپ کے پریم کے آنسو ہیں جو امرت دھارا بہ جاتی ہے گرو جی، دھنیہ ہے گرو جی آپ کی لیلا اپارم ہے گرو جی، آپ کو کروڑوں اربوں بار شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ ہے، بار بار شکرانہ کرتی ہوں اتنا پیار دینے کا۔ میری ہر ایک بات آپ کو معلوم ہے گرو جی، میرے شریر سے لے کے، میرے گھر سے لے کے، میرے رشتے داروں سے لے کے، میرے دھندے پانے سے لے کے، میرے سپنوں سے لے کے، جو کچھ میں سوچ بھی نہیں سکتی سنگت جی، بچپن سے لے کے ابھی تک کیا کیا ہوا گرو جی کو سب معلوم ہے، پورا ستسنگ سنا کے گرو جی نے میرے کو فلیش بیک پکچر چل رہی ہے، ایسا ہوا ہے سنگت جی، ایک ایک ورڈ ایسا لگتا تھا میں ہی بول رہی ہوں۔ بے انن شکرانہ کیسے ہوتا ہے یہ معلوم نہیں گرو جی کو، کہاں کون سے ستسنگ میں کیا ہے ہم کو معلوم نہیں رہتا، لیکن ایسے نکلتے ہیں نا کہ میں بتا نہیں سکتی، گھر میں جو شانتی دی اس کا بے انن شکرانہ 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 گرو جی، ہر چھن ہر پل آپ کے ساتھ ہی رہوں، اور گھر میں ایسی شانتی بنی رہے، ڈھنگ سے بیٹھ پا رہی ہوں، اٹھ پا رہی ہوں، چل پا رہی ہوں، خوش رہ پا رہی ہوں، منتر جپ کر پا رہی ہوں، اس کا بے انن شکرانہ، ستسنگ کر پا رہی ہوں، سب سے بڑی بات ستسنگ سن پا رہی ہوں، اس سے بھی بڑی بات شکرانہ گرو جی، بے انن شکرانہ کرتی ہوں بابا، بے انن شکرانہ۔ ہم چھما چاہتے ہیں گرو جی ہمارے پتروں سے، چھما دیجیے، پتروں کو بھی چھما کیجیے گرو جی، اور ہم سے پتروں کے پرتی جو غلطی ہوئی اس کے لیے بھی میرے پورے پریوار کو چھما کرو گرو جی، میرے بچے سے بھی جو غلطی ہوئی بابا آپ نے جانتے ہیں بابا، اس کو چھما کر دو بابا، آپ کے چرن میں ڈالا ہے اس کو بھی چھما کرو میرے پربھو، اور مجھ سے جو بھی غلطیاں ہوئی ہیں بابا اس کے لیے بھی چھما کرو بابا، نادانی میں بہت غلطی کی اس بچی نے، چھما چاہتی ہوں گرو جی، سارے دیوی دیوتاؤں سے چھما چاہتی ہوں، موسک واہن سے چھما چاہتی ہوں، ناگ دیوتا سے چھما چاہتی ہوں، وشو کے سبھی جیو جنتوؤں سے چھما چاہتی ہوں گرو جی مہاراج، آپ ہی چھما دلوائیے، اور خاص طور سے ہماری جو بھی غلطیاں ہو گئی گرو جی، ہماری کل دیوی ماں بھی ناراض ہے، ان سے بھی چھما دلوائیے گرو جی، آپ ہی بلیس کریے ان کی یاترا، کب جائے ہمارا ٹائم سیٹ نہیں ہو رہا ہے سنگت جی جانے کا،
تو गुरु जी आप ही करवाइए। आप बहुत सारे बोल रहे अभी अलमारी भी साफ करिए कर, गुरु जी आप ही हाथ पकड़ के जहाँ पर वो चीजें हैं वहाँ हाथ लेकर जाइए ना, बुद्धि बता दीजिए हमें प्लीज गुरुपा। इतना सारा सामान है, मेरे अकेले से बाई भी नहीं हो पाता गुरु जी। रोज बोल रहे अलमारी साफ कर, मैंने देखी तो मेरे को कुछ नहीं दिखता है संगत जी। प्लीज गुरु का हेल्प करो आप, ये सब भस्म कर दो गुरु जी। आपने बोला है ना कि मैंने सब भस्म किया है, तो बस सब भस्म कर दो गुरु जी। इतनी मेहर करो सबके घर की, मेरे नहीं पूरे विश्व से इस जादू टोने को हटा दो गुरु जी, सारी नकारात्मकता हटा दो। कितने बच्चे दुखी और परेशान हो रहे हैं, ना जाने कितनी माएँ दुखी हो रही हैं गुरु जी। प्लीज गुरु जी मेहर करो गुरु जी, सबके घर की नकारात्मकता को आज खत्म कर दो बाबा। ये अमावस्या पे से मेहर करना बाबा, सबके घर में सुख समृद्धि शांति प्यार सबका सम्मान, एक दूसरे से प्रेम बना रहे बाबा, सबके रिश्तों में शहद वर्षा कर दो बाबा। गुरु जी महाराज बस यही आपके श्री चरणों में मेरी प्रार्थना है छोटी सी, और मुझसे जो भी गलती हुई है गुरु जी, जो भी मेरे घर के लोगों ने आपका अपमान किया है, आप बोलते बार बार अपमान हुआ है गुरु जी, तहे दिल से मैं क्षमा चाहती हूँ गुरु जी महाराज। जो भी हमसे गलती हुई है नादानी में बाबा, सबको क्षमा करो बाबा, मेरे घर के लोगों को मुझको सबको क्षमा करो गुरु जी। बस आपके चरणों में इतनी सी अरदास है, हर क्षण हर पल आपके श्री चरणों में समर्पित रहूं, आपके कहे हुए वचनों पे चलूं बाबा, ऐसी मेहर करना गुरु जी। जो भी गलती हुई होगी उसके लिए क्षमा करना, सभी संगत परिवार से क्षमा चाहती हूँ। अब मैं अपना शुक्राना सत्संग यहीं पर विराम देती हूँ। जय गुरु जी।